बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल से फायदा उठाते हुए मोदी ने पाकिस्तान पर एक और वार कर दिया। खुफिया और खुसूसी सेल की मदद से पाकिस्तान को बदनाम करने की मजमूम कोशिश की जा रही है। क्या इंपोर्टेड हुकूमत इस मामले पर भारतीय हुकाम से पूछगछ करेगी? बलूचिस्तान में भारतीय फंडिंग और भारतीय दहशतगर्द क्यों दाखिल हुए हैं? क्या शरीफ मोदी की ये कोशिश नाकाम बनाएंगे? इस बारे में जमीनी हकायक क्या कहते हैं और आने वाले दिनों में क्या कुछ हो सकता है, ये सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन इकराम, ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल से फायदा उठाने के लिए भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के दफ्तर में एक खुसूसी सेल कायम किया गया है। कौमी खबरसां इदारे APP के मुताबिक पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय साजिशों की सरबराही खुफिया एजेंसी रॉ के सरबराह सिमनत कुमार गोयल कर रहे हैं, जबकि भारत की कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोवल इन साजिशों की स्ट्रेटेजिक रहनुमाई कर रहे हैं। पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें नजरियाती तौर पर जर्मन नाजी सोच के जेर असर हिंदू इंतहा पसंद तंजीम RSS के जरिए जारी हैं। RSS के हिंदूत्वा नजरियात से मुतासिर भारतीय जनता पार्टी 2014 से भारत में बरसरे इक्तदार है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ अंदरूनी मुल्क और दुनिया भर में पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने के लिए अपनी तखरीबी और मजमूम सरगर्मियां अंजाम देने के लिए हर तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ पाकिस्तान में दहशत गर्दी की सरपरस्ती के लिए अफगानिस्तान में 87 दहशतगर्द कैंप चला रही है। रॉ ने कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान को अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला से कबल $5,60,000 दिए, जो पाकिस्तान मुखालिफ इकदाम और दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये बात सबूत के साथ साबित हो चुकी है कि भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी की कार्रवाइयों के लिए गैर मुल्की सरजमीन का इस्तेमाल करता है। गुज़श्ता रोज ये खबर ब्रेक हुई कि भारतीय फौज के लेफ्टिनेंट जनरल अरविंदर द्विवेदी को बलोच दहशतगर्द गिरोहों को असला और रसद की फराहमी की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस वक्त वो भारतीय फौज की शुमाली कमान के जनरल ऑफिसर कमांडिंग इन चीफ के ओहदे पर तैनात हैं। नाज़रीन कराम, आपको इस बात से भी आगाह करते चलें कि भारत की बैरूनी इंटेलिजेंस एजेंसी ने मजीद ब्रिगेड के दहशतगर्दों की तरबियत के लिए रियासत कर्नाटक के गांव हिम्मत नगर में एक तरबियती कैंप कायम कर रखा है। रॉ ने पहले ही बागी बलोचों की मदद से पाकिस्तान का अच्छा खासा नुकसान किया और CPAC को सबोताज करने के लिए रॉ स्पेशल सेल खौफो हिरास, बेचैनी और गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करने के लिए टारगेट किलिंग, बम धमाकों और मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों में खलल डालने की एक मुहिम चला रही है। गुज़श्ता रोज सामने आने वाली खबर के मुताबिक मोदी सरकार पाकिस्तान में बदअमनी को फरोग देना चाहती है। भारत पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करना चाहता है। कभी मुल्क में दहशत गर्दी करवाई जाती है तो कभी मुल्क में फिरका वारियत को फरोग दिया जाता है। कभी सियासी अदम इस्तेहकाम लाया जाता है, और वो भी ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान में एहतजाजी सियासत उरूज पर है और आए रोज दहशत गर्दी के पै दर पै वाकयात भी हो रहे हैं। ऐसे में पाकिस्तान की सियासी जमातों को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। मुल्क दुश्मन कुव्वतों के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान की मईशत पहले ही गैर मुस्तहकम हो चुकी है। डॉलर का रेट मुसलसल बढ़ रहा है। महंगाई ने गरीब आवाम का जीना मुहाल कर दिया है। ऐसे में सियासी जमातों को होशमंदी से काम लेना चाहिए, क्योंकि मोदी जैसे दुश्मन किसी वक्त भी वार कर सकते हैं। मोदी की जानिब से गुज़श्ता रोज कायम किया जाने वाला पाकिस्तान मुखालिफ खुसूसी सेल इस बात की वाज़ेह दलील है कि आने वाले दिनों में नरेंद्र मोदी बड़ा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की तैयारियां कर रहा है। कश्मीर के हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक को उम्र कैद की सजा सुनाए जाने के बाद मोदी और उसके कारिंदे सरगर्म हो चुके हैं। वो कश्मीर के निहत्थे मुसलमानों समेत पाकिस्तान की सरहद पर शूरिश बर्पा करने की जिद्दोजहद में मसरूफ हैं। नाज़रीन कराम, एक अहम अमर यह है कि चंद रोज कबल वाशिंगटन की एक आलमी तंजीम दी वर्ल्ड ऑफ आउट जेनोसाइड ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा है कि भारतीय हुकूमत नस्ली इम्तियाज और रियासती दहशतगर्दी के जरिए होलोकास्ट की तर्ज पर भारत में मुसलमानों की नस्ल कुशी की तैयारी कर रही है। इस तंजीम के सरबराह, जो खुद एक यहूदी हैं,
انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ میں ایک یہودی ہونے کے باوجود یہ کہنے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ عالمی برادری کو بھارت میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کی جانب توجہ مبذول کرنی ہوگی، ورنہ ان کے ساتھ وہی کچھ ہونے کا خطرہ ہے جو 80 برس قبل یہودیوں کے ساتھ ہوا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارت میں بڑھتی ہندو مذہبی دہشت گردی نے مسلمانوں کے خلاف نفرت اور انتہا پسندی کو فروغ دیا ہے۔ ان کے مطابق حالات اس نہج تک پہنچ چکے ہیں کہ بھارت میں ریاستی دہشت گردی کے ذریعے مسلم نسل کشی برسوں بعد نہیں بلکہ اگلے چند ماہ میں ہو سکتی ہے۔ اس بیان کے بعد پاکستان سمیت عالمی اسلامی اسکالرز نے رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ یہ ہے کہ یہودی عالمی تنظیمیں تک بھارت میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے بارے میں آواز بلند کرنے لگی ہیں۔ اگر یہ کسی کو نظر نہیں آ رہا تو صرف اور صرف مسلم دنیا ہے جس کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہے۔ بھارت کے آئین میں بھی یہ قرار دیا گیا ہے کہ بھارت میں سب کو مذہبی آزادی ہوگی۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ ہندو انتہا پسندوں نے سر اٹھانا اور سوامی وینا کے دیے نظریے ہندوتوا کو فروغ دینا شروع کیا۔ اس نظریے کے مطابق اکھنڈ بھارت صرف ہندوؤں کی اونچی ذاتوں کے لیے ہے، نیچی ذات کے ہندوؤں کے کوئی حقوق نہیں اور ان کی پیدائش کا مقصد صرف اونچی ذات کے ہندوؤں کی خدمت ہے۔ غیر ہندو کا تو بھارت میں کام ہی نہیں ہے۔ 1951 میں بھارت کی ہندو انتہا پسندوں نے بھارتیہ جنسنگ پارٹی تشکیل دی تھی۔ اس پارٹی نے راشٹریہ سیوک سنگھ کے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کیا۔ بھارت کی حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کی جڑیں ان دونوں پارٹیوں سے ہی ملتی ہیں۔ 1980 میں بی جے پی نے مسلمانوں کے خلاف کھل کر آواز بلند کرنا شروع کی اور 1992 میں بابری مسجد کی شہادت کے بعد یہ بھارت کی بڑی اور قومی سطح کی سیاسی پارٹی بن گئی۔ ناظرین کرام، مودی سرکار کئی برسوں سے بھارت میں برسر اقتدار ہے اور یہ کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ یہ پارٹی صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ بھارت کی تمام اقلیتوں سے نفرت کرتی ہے، لیکن ان کا پہلا اور سب سے بڑا نشانہ بھارتی مسلمان ہیں۔ مودی اور آر ایس ایس کے بھارت میں ہندو مذہب اور ہندوتوا کے علاوہ کسی مذہب یا گروہ یا اقلیت کو زندہ رہنے کی اجازت نہیں۔ ان کا نظریہ ہے کہ کسی دوسرے مذہب یا اقلیت کو بھارت میں قبول نہیں کیا جا سکتا۔ ان کا ایک اور اہم نظریہ معاشرتی ایکتا ہے، جس کے مطابق یہ اقلیتوں کو چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ہوں یا نام کی حد تک تو وہ اپنے مذہب سے تعلق تو رکھ سکتی ہیں، لیکن عملی طور پر بھارت میں رہنے والے سب لوگوں کی معاشرت یعنی رہن سہن ایک جیسا ہونا چاہیے، جو کہ ایک ہندو رہن سہن ہوگا۔ اس کے لیے واحد راستہ ہندو شناخت اور واحد منزل ہندو راشٹریہ کا قیام ہے۔ اور اگر آپ مودی سرکار کی خواہشات اور پالیسیوں کا مطالعہ کریں تو مسٹر مودی ایک ذہنی مریض نظر آتے ہیں، جن کے مطابق ہندوستان میں ہندوؤں کے علاوہ کسی مذہب کے پیروکار کو زندہ رہنے کا حق نہیں ہے۔ ماضی پر نظر دوڑائیں تو بابری مسجد کی شہادت کے بعد مقبول ہونے والی اس پارٹی اور مسٹر مودی کے گجرات میں حکمرانی کے دوران 2002 میں ہونے والی مسلمانوں کی نسل کشی کا لہو رہتی دنیا تک مسٹر مودی اور بی جے پی کے ہاتھوں پر نظر آتا رہے گا۔ گجرات فسادات سے متعلق بہت سے کیسز ابھی بھی انڈیا کی عدالتوں میں نریندر مودی اور اس وقت کی گجرات سرکار کے خلاف زیر سماعت ہیں۔ صوبائی حکمران کے طور پر مودی اور ان کی پارٹی کی پالیسی مسلم کشی تک محدود تھی، لیکن مرکزی حکومت ملتے ہی ان کی انتہا پسندی اور دہشت گردی میں بھی اضافہ ہوا اور انہوں نے بھارت میں ہر قسم کی فرقہ واریت اور نفرت کو فروغ دینا شروع کر دیا، چاہے وہ علاقائی ہو، نسلی ہو، لسانی ہو یا مذہبی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں مودی مزید کیا گول کھلائیں گے اور عالمی برادری نفرت کے اس الاؤ کو کیسے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرے گی۔